सब याद है, जो सबक सिखला गई सब याद है, जो सबक सिखला गई सब याद है, मुफलिसी सबसे बड़ी उस्ताद। वाह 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 वाह, क्या सबक सिखला गई सब याद है, मुफलिसी सबसे बड़ी उस्ताद है, हर किसी के सामने फैला नहीं। क्या कहने, हर किसी के सामने फैला नहीं, हर किसी के सामने फैला नहीं, इसलिए दामन मेरा मैला नहीं। वाह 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 वाह, हर किसी के सामने शायरी है, ये अच्छी शायरी है, इसी को शायरी कहते हैं। हर किसी के सामने फैला नहीं, इसलिए दामन मेरा मैला नहीं। क्या कहने, धारावी के बहुत अच्छे सुनने वालों, मैं आपकी समातों को जानता हूँ, आप बहुत अच्छे से सुनते हैं, कुछ वक्फे के लिए आपके दरमियान हूँ, एक बार जोरदार तालियां बजाकर मेरा हौसला बढ़ा दें तो शायद मैं आपको कुछ अच्छी शायरी सुना पाऊँ। जी अच्छा, अर्ज करता हूँ कि आप पर हैं हमारे कर्ज बहुत, आप पर हैं हमारे कर्ज बहुत, हम पे कुछ आपका उधार नहीं। आप पर हैं हमारे कर्ज बहुत, हम पे कुछ आपका उधार नहीं, बात कीजिएगा एहतराम के साथ, गांव वाले हैं हम गवार में। वाह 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 दोस्तों, ये तरीका होता है, ये शायर कर सकता है, शायरी में आप पर हैं हमारे पर, लेकिन आप लोग तालियां कम बजाएं क्योंकि ये आपकी बात की, आपके दिल की बात की, आपकी हसबत की बात की। एक बार पुरजोर तालियों से इस्तेमाल करें, ना कि शायरी का, इस मुशायरे का, बल्कि अपने आप का। आप पर हैं हमारे कर्ज बहुत, हम पे कुछ आपका उधार नहीं, बात कीजिएगा एहतराम के साथ, गांव वाले हैं हम गवार नहीं, गांव वाले हैं हम गवार नहीं। और अर्ज करता हूं कि फख्र से अपने जहल का चर्चा करते हैं, राइजुल वक्त शायरी सुना रहा हूं, फख्र से अपने जहल का चर्चा करते हैं, खुद उनको मालूम नहीं क्या करते हैं। खुद उनको मालूम नहीं क्या करते हैं, ऐसे गुलाम आजाद कराने नामुमकिन जो अपनी जंजीर की पूजा करते हैं। ऐसे गुलाम आजाद कराने नामुमकिन जो अपनी जंजीर की पूजा करते हैं। क्या कहने में, जो अपनी जंजीर की पूजा करते हैं। और करता हूं कि जिसको इबादत करना अच्छा लगता है, जिसको इबादत करना अच्छा लगता है, कितना प्यारा कितना सच्चा लगता है। वाह वाह वाह, कितना प्यारा कितना सच्चा लगता है, उसको सजदे थोड़ी अच्छे लगते हैं, उसको सजदे थोड़ी अच्छे लगते हैं, उसको सजदे थोड़ी अच्छे लगते हैं, सजदे करने वाला अच्छा लगता है। उसको क्या कहने में, सजदे थोड़ी अच्छे लगते हैं, क्या कहने लगा, उसको सजदे थोड़ी अच्छे लगते हैं, सजदे करने वाला सजदे करने वाला अच्छा लगता है। और करता हूं कि लाख उसने बिगाड़ डाले हैं, लाख उसने बिगाड़ डाले हैं, हम मगर कब बिगड़ने वाले हैं। लाख उसने बिगाड़ डाले हैं, हम कब बिगड़ने वाले हैं। हम तो उर्दू ज़बान के वारिस हैं, हम तो हिंदुस्तान वाले हैं। हम तो उर्दू ज़बान के वारिस हैं, हम तो हिंदुस्तान वाले, हम तो हिंदुस्तान वाले हैं, हम तो हिंदुस्तान वाले हैं। और ये कि बेअदब बंदगान से वासिफ, क्या क्या बेअदब बंदगान से वासिफ, वहाँ ज़बान तक न खोली जाएगी। वाह वाह, बेअदब बंदगान से वासिफ, वहाँ ज़बान तक न खोली जाएगी। सीख लो बोलचाल उर्दू में, उर्दू जन्नत में भूली जाएगी। वाह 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 वाह, सीख लो बोलचाल उर्दू में, कहने सीख लो बोलचाल उर्दू में, उर्दू जन्नत में बोली जाएगी। और अर्ज करता हूँ कि
وہ عدل اور وہ مروت کہاں سے لاؤ گے؟ وہ عدل اور وہ مروت کہاں سے لاؤ گے جو ہم نے کی تھی حکومت کہاں سے لاؤ گے؟ کیا کہنا ہے؟ جو ہم نے کی تھی حکومت کہاں سے لاؤ گے؟ شکنتلا کی طرح حسن تو ملے گا مگر شکنتلا کی طرح حسن تو ملے گا مگر وہ قیس کی سی محبت کہاں سے لاؤ گا؟ شکنتلا کی طرح حسن تو ملے گا مگر وہ قیس کی سی محبت کہاں سے لاؤ گے؟ کوئی بھی درزی تمہیں شیروانی سل دے گا، کوئی بھی درزی تمہیں شیروانی سل دے گا، کوئی بھی درزی منا بھائی سنیے تمہیں شیروانی سل دے گا مگر حضور شرافت کہاں سے؟ کوئی بھی درزی تمہیں شیروانی سل دے گا مگر شرافت کہاں سے لاؤ؟ کوئی بھی درزی تمہیں دیکھیے یہ ایک ہی ہار ہے، یہ ایک ہی ہار ہے جو بار بار چڑھایا جا رہا ہے۔ کوئی بھی درزی تمہیں یہ گفتگو کا سلیقہ تو سیکھ لو ہم سے، کیا کہنے کا یہ گفتگو کا سلیقہ تو سیکھ لو ہم سے مگر وہ لہجے میں جرت کہاں سے لاؤ گے؟ کیا بات ہے، مگر وہ لہجے میں جرت کہاں سے لاؤ گے؟ ہماری پیٹھ میں خنجر اتار دو، ہماری پیٹھ میں خنجر اتار دو، لیکن نظر ملانے کی جرت کہاں سے لاؤ گے؟ واہ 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 واہ، کیا کہنے میں واہ واہ، آپ کی سماعتوں کو سلام۔ ایسے نہیں ایک بار زوردار تالیوں سے دھراوی کی محبت، دھراوی کی آواز جب آپ لوگ ہو، یہ وہ علاقہ ہے کہ یہاں سے جو بھی آواز اٹھتی ہے وہ پوری دنیا پہنچتی ہے۔ محبت ہے بھائیوں، اور ڈاکٹر باسط دیار صاحب دیکھیے کہ نوجوان نسل جو ہے آپ کی شاعری کی حفاظت کر رہی، اس کا مطلب آئی ہمارا ادب بھی محفوظ ہے، ہماری زبان بھی محفوظ ہے، ہماری محبت بھی محفوظ ہے۔ یہی علاقے ہیں جہاں اردو زندہ ہے اور یہیں سے اردو کا خمیر اٹھتا ہے اور یہیں سے بڑے بڑے ڈاکٹر اور پروفیسر بن کے نکلتے ہیں۔ ایک اعلان اور آپ کی شاعری کی برکت سے ہوا کہ ڈاکٹر باسط دیار صاحب کی خوبصورت شاعری کے ساتھ ساتھ یہ کمیٹی کا حکم ہے مجھے کہ صدارت کے فرائض جو ہے وہ محشر آفریدی صاحب کی ذمہ داری کے لیے گئے ہیں۔ میں تائید کرتا ہوں تمام شعراء جو اس بات کی تائید کرتے، آپ تمام تالیاں بجا کر دوستو اس اسٹیج پر وہ شاعر ہے نہ کہ صرف ہندوستان بلکہ دنیا کے بہت سارے ممالک اپنی شاعری کی صلاحیت اور اردو کی خدمت کے لیے جانے جاتے ہیں۔ دیکھیے صاحب، لبوں پہ ذکر تمہارا نام نہیں، لبوں پہ ذکر تمہارا نام نہیں، خدا نہ خواستہ ایسی تو کوئی شام نہیں۔ کیا بات ہے، لبوں پہ یہ خانقاہی مشاعرہ ہے بھائی، دیکھیے گا کہ لبوں پہ ذکر تمہارا نام نہیں، خدا نہ خواستہ ایسی تو کوئی شام نہیں۔ ہم آج تیرے تصور میں رات کاٹیں گے، کیا کہنے گا، ہم آج تیرے تصور میں رات کاٹیں گے، ہم آج تیرے تصور میں رات کاٹیں گے، یقین جان ہمیں آج کوئی کام نہیں، ہم آج تیرے تصور میں رات کاٹیں گے، یقین جان ہمیں آج کوئی کام نہیں۔ ہر ایک دانہ تسبیح پر یہ لکھا ہے، ہر ایک دانہ تسبیح پر یہ لکھا ہے، تمہارے نام سے اچھا کسی کا نام، کیا کہنے،
तुम्हारे नाम से अच्छा किसी का नाम नहीं। गाना तस्वीर पर ये लिखा है डॉक्टर साहब, हमारे नाम से अच्छा किसी का नाम नहीं। निशात खान साहब जो समाजी, सियासी और अदबी बहुत मोतबर शख्सियत है, मुंबई और हिंदुस्तान को तशरीफ ला चुके हैं। हम उनका इस्तकबाल करते हैं तमाम शोहरत से, सामाइन से। एक बार तालियां बजाकर उनका इस्तकबाल करें जी। इस्तकबाल है निशात खान साहब का। इतने सारे खान साहब यहाँ पर इकट्ठा हैं, ये बड़ी हैबत हो रही है। एक शेर अर्ज करता हूँ, देखिएगा कि जितनी शिद्दत से प्यार करता है निशात खान साहब, निशात भाई, जितनी शिद्दत से प्यार, जितनी शिद्दत से प्यार करता है उतनी शिद्दत से ही अदावत की। वाह, जितनी शिद्दत से प्यार करता है उतनी शिद्दत से ही अदावत की। दो कहानी पठान लिखता है निशात भाई, जितनी शिद्दत से प्यार करता है उतनी शिद्दत से ही अदावत की। दो कहानी पठान लिखता है, एक मोहब्बत की, एक बगावत। वाह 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 वाह, 1857 की बगावत की याद कीजिएगा। ये दो कहानी पठान लिखता है, एक मोहब्बत की, एक बगावत की। और अर्ज करता हूं कि मतलब अर्ज करता हूं कि मेरी हस्ती हड्डी खाल, मेरी हस्ती हड्डी खाल, मेरी हस्ती हड्डी खाल।